औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, हमने अपनी गुज़िश्ता दो वीडियोज़ के अंदर सूरह अल-कसस की आयत नंबर 1 से लेकर आयत नंबर 48 तक का उर्दू तर्जुमा मुकम्मल कर लिया था, और आज की इस वीडियो के अंदर हम इंशाअल्लाह सूरह अल-कसस की आयत नंबर 49 से उर्दू तर्जुमे का आगाज़ करते हैं। इससे पिछली जितनी आयतें भी थीं, उन पूरी आयतों के अंदर मूसा अलैहिस्सलाम का तफसील के साथ ज़िक्र हुआ है, उनका तफसील के साथ किस्सा बयान किया गया जो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वही के ज़रिए बताया गया था मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में। तो आइए आज देखते हैं कि अल्लाह ताला ने मज़ीद इस सूरत के अंदर आगे क्या क्या इरशादात फरमाए हैं, जो कि आज हम आयत नंबर 49 से शुरू करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फिर जब उनके पास हमारी तरफ से हक आ पहुंचा तो कहने लगे कि जैसी निशानियां मूसा को मिली थीं वैसी इसको क्यों नहीं मिली। क्या जो निशानियां पहले मूसा को दी गई थीं उन्होंने उनसे कुफर नहीं किया। कहने लगे कि दोनों जादूगर हैं एक दूसरे के मुवाफिक, और बोले कि हम सबसे मुनकर हैं। कह दो कि अगर सच्चे हो तो तुम अल्लाह के पास से कोई और किताब ले आओ, और जो उन दोनों किताबों से बढ़कर हिदायत करने वाली हो, ताकि मैं भी उसकी पैरवी करूं। फिर अगर ये तुम्हारी बात कबूल न करें तो जान लो कि ये सिर्फ अपनी ख्वाहिशों की पैरवी करते हैं, और उससे ज़्यादा कौन गुमराह होगा जो अल्लाह की हिदायत को छोड़कर अपनी ख्वाहिश के पीछे चले। बेशक अल्लाह ज़ालिम लोगों को हिदायत नहीं देता। और हम पे दर पे इन लोगों के पास हिदायत की बातें बेचते रहे हैं ताकि नसीहत पकड़ें। जिन लोगों को हमने इससे पहले किताब दी थी वो उस पर ईमान ले आते हैं, और जब कुरान उनको पढ़कर सुनाया जाता है तो कहते हैं कि हम इस पर ईमान ले आए। बेशक वो हमारे परवरदिगार की तरफ से बरहक है, और हम तो इससे पहले के हुक्म बरदार हैं। इन लोगों को दुगना बदला दिया जाएगा क्योंकि सब्र करते रहे हैं और भलाई के साथ बुराई को दूर करते हैं, और जो माल हमने उनको दिया है उसमें से खर्च करते हैं, और जब बेहुदा बात सुनते हैं तो उससे मुंह फेर लेते हैं और कहते हैं कि हमको हमारे आमाल और तुमको तुम्हारे आमाल। तुमको सलाम, हम जाहिलों के ख्वास्तगार नहीं हैं। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम जिसको दोस्त रखते हो उसे हिदायत नहीं कर सकते, बल्कि अल्लाह ही जिसको चाहता है हिदायत करता है, और वो हिदायत पाने वालों को खूब जानता है। और कहते हैं कि अगर हम तुम्हारे साथ हिदायत की पैरवी करें तो अपने मुल्क से अचक लिए जाएं। क्या हमने उनको हरम में जो अमन का मकाम है जगह नहीं दी, जहां हर किस्म के मेवे पहुंचाए जाते हैं, और ये रिज्क तुम्हारी तरफ से है, लेकिन उनमें से अक्सर लोग नहीं जानते। और हमने बहुत सी बस्तियों को हलाक कर डाला जो अपनी फराखी मईशत पर उतराते थे, सो ये उनके मकानात हैं जो उनके बाद आबाद ही नहीं हुए मगर बहुत कम, और उनके पीछे हम ही उनके वारिस हैं। और तुम्हारा परवरदिगार बस्तियों को हलाक नहीं करता जब तक उनके बड़े शहर में पैगंबर ना भेज ले जो उनको हमारी आयतें पढ़कर सुनाए। और हम बस्तियों को हलाक नहीं किया करते मगर इस हालत में कि वहाँ के बाशिंदे जालिम हों। और जो चीज़ तुमको दी गई है वो दुनिया की ज़िंदगी का फ़ायदा और उसकी जीनत है, और जो अल्लाह के पास है वो बेहतर और बाकी रहने वाली है। क्या तुम समझते नहीं। भला जिस शख्स से हमने नेक वादा किया और उसने उसे हासिल कर लिया, तो क्या वो उस शख्स का सा है जिसको हमने दुनिया की ज़िंदगी के फ़ायदे से बहरामंद किया। फिर वो क़यामत के रोज़ उन लोगों में हो जो हमारे रूबरू हाजिर किए जाएंगे, और जिस रोज़ अल्लाह उनको पुकारेगा और कहेगा कि मेरे वो शरीक कहाँ हैं जिनका तुम्हें दावा था, तो जिन लोगों पर आज़ाब का हुक्म साबित हो चुका होगा वो कहेंगे कि हमारे परवरदिगार, ये वो लोग हैं जिनको हमने गुमराह किया था, और जिस तरह हम खुद गुमराह हुए थे उसी तरह उनको गुमराह किया था। अब हम तेरी तरफ मुतवज्जो होकर उनसे बेजार होते हैं, ये हमें नहीं पूछते थे। और कहा जाएगा कि अपने शरीकों को बुलाओ, तो वो उनको पुकारेंगे और वो उनको जवाब न दे सकेंगे,
اور جب عذاب کو دیکھ لیں گے تو تمنا کریں گے کہ کاش وہ ہدایت یاب ہوتے۔ اور جس روز اللہ ان کو پکارے گا اور کہے گا کہ تم نے پیغمبروں کو کیا جواب دیا، تو وہ اس روز خبروں سے اندھے ہو جائیں گے اور آپس میں کچھ بھی پوچھ نہ سکیں گے۔ لیکن جس نے توبہ کی اور ایمان لایا اور عمل نیک کیے تو امید ہے کہ وہ نجات پانے والوں میں ہو۔ اور تمہارا پروردگار جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے اور جس سے چاہتا ہے برگزیدہ کر لیتا ہے، ان کو اس کا اختیار نہیں۔ یہ جو شرک کرتے ہیں اللہ اس سے پاک و بالا تر ہے، اور ان کے سینے میں جو کچھ مخفی ہے اور جو یہ ظاہر کرتے ہیں تمہارا پروردگار اس کو جانتا ہے۔ اور وہی اللہ ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں۔ دنیا اور آخرت میں اسی کی تعریف ہے اور اسی کا حکم ہے اور اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے۔ کہو بھلا دیکھو تو اگر اللہ تم پر ہمیشہ قیامت کے دن تک کی تاریکی کیے رہے تو اللہ کے سوا کون معبود ہے جو تم کو روشنی لا دے؟ تو کیا تم سنتے نہیں؟ بھلا دیکھو تو اگر اللہ تم پر قیامت تک کے لیے بھلا دیکھو تو اگر اللہ تم پر ہمیشہ قیامت دن کیے رہے تو اللہ کے سوا کون معبود ہے کہ تم کو رات لا دے جس میں تم آرام کرو؟ تو کیا تم دیکھتے نہیں؟ اور اس نے اپنی رحمت سے تمہارے لیے رات کو اور دن کو بنایا تاکہ اس میں آرام کرو اور اس میں اس کا فضل تلاش کرو اور تاکہ شکر کرو۔ اور جس دن وہ ان کو پکارے گا اور کہے گا کہ میرے وہ شریک جن کا تمہیں دعویٰ تھا کہاں ہیں؟ اور ہم ہر امت میں سے گواہ نکال لیں گے، پھر کہیں گے کہ اپنی دلیل پیش کرو، تو وہ جان لیں گے کہ سچ بات اللہ کی ہے اور جو کچھ وہ افترا کیا کرتے تھے ان سے جاتا رہے گا۔ قارون موسیٰ کی قوم میں سے تھا اور ان پر تعدی کرتا تھا، اور ہم نے اس کو اتنے خزانے دیے تھے کہ اس کی کنجیاں ایک طاقتور جماعت کو اٹھانی مشکل ہوتیں۔ جب اس سے اس کی قوم نے کہا کہ اترائیے مت کہ اللہ اترانے والوں کو پسند نہیں کرتا، اور جو مال تم کو اللہ نے عطا فرمایا ہے اس سے آخرت کی بھلائی طلب کیجیے اور دنیا سے اپنا حصہ نہ بھلائیے، اور جیسی اللہ نے تم سے بھلائی کر لی ہے ویسی تم بھی لوگوں سے بھلائی کرو، اور ملک میں طالب فساد نہ ہو، کیونکہ اللہ فساد کرنے والوں کو دوست نہیں رکھتا۔ بولا کہ یہ مال مجھے میری دانش کے زور سے ملا ہے، کیا اس کو معلوم نہیں کہ اللہ نے اس سے پہلے بہت سی امتیں جو اس سے قوت میں بڑھ کر اور جمعیت میں بیشتر تھیں ہلاک کر ڈالی ہیں، اور گناہگاروں سے ان کے گناہوں کے بارے میں پوچھا نہیں جائے گا۔ تو ایک روز قارون بڑی آرائش اور ٹھاٹھ سے اپنی قوم کے سامنے نکلا۔ جو لوگ دنیا کی زندگی کے طالب تھے کہنے لگے کہ جیسا مال و متاع قارون کو ملا ہے کاش ایسا ہی ہمیں بھی ملے، وہ تو بڑا ہی صاحب نصیب ہے۔ اور جن لوگوں کو علم دیا گیا تھا وہ کہنے لگے